गुजरांवाला में बहुत सारी तारीख़ी अहमियत की हामिल जो बिल्डिंग्स हैं यहाँ पे मौजूद हैं कि जो भी लोग बाहर से आते हैं वहाँ पे उसकी जो हिस्टोरिकल जो इम्पोर्टेंस है उसको देख सकें, उसको एंजॉय कर सकें। इस शहर में न सिर्फ खूबसूरती में इजाफा हुआ है, नए नए डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं और आप देखेंगे जो आपने खुद ही कहा कि कदीम और जदीद का इम्तजाज है। आपको चंद ही महीनों में ऐसी नई चीज़ें मिलेंगी जो पहले गुजरांवाला की तारीख में कभी नहीं हुई। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नसरीन बटर। आप देख रहे हैं GTV डिजिटल और इस वक्त मैं मौजूद हूं गुजरांवाला शहर में, जिसका तारीख़ में एक बहुत बड़ा किरदार है। तहरीक पाकिस्तान में भी उससे पहले यहाँ पर जब 1857 के बाद जंग आज़ादी शुरू हुई तब भी यहाँ पर गुजरांवाला में बहुत सी तहरीकों ने जन्म लिया, लेकिन बदकिस्मती से गुजरांवाला को कभी भी उस तरह से वो मुकाम नहीं दिया गया जो इस शहर का राइट बनता है। इस वक्त हम एक तारीख़ी इमारत में मौजूद हैं जो बरतानवी दौर में तामीर की गई थी। DC ऑफिस है और यहाँ पर फैसल सुल्तान साहब हमारे साथ मौजूद हैं जो एडिशनल DC हैं। उनसे बात करते हैं कि गुजरांवाला के बारे में उनका क्या कहना है। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम जी। बहुत शुक्रिया जी आपकी तशरीफ़ आवरी का। हमें ये बड़ी खुशी हो रही है कि आप इस हिस्टोरिकल सिटी को हाईलाइट कर रहे हैं। देखें जिस बिल्डिंग में हम खड़े हैं, गुजरांवाला में जब बनी, आपको पता है ये 1849 में ज़िला बना, तो उसके फ़ौरन बाद आलमोस्ट 5 इयर्स के बाद जो है ये बिल्डिंग तामीर हो गई थी और इसका जो स्ट्रक्चर है, बुनियादी स्ट्रक्चर ये वही है। छोटी मोटी जो है वो तब्दीली होती रहती है, लेकिन ये तकरीबन 150 साल पुरानी जो है बिल्डिंग है और हिस्टोरिकल बिल्डिंग है। बाकी जो आपने बात की तहरीक पाकिस्तान में और इसका जो हिस्टोरिकल एक करैक्टर है, बैकग्राउंड है, वो भी रहा है। इसने ब्लड शेड भी देखा हुआ है। इस शहर के लोगों ने उस तहरीक में न सिर्फ अपना हिस्सा डाला हुआ है, कुर्बानियाँ दी हुई हैं। इसके साथ साथ आप इसमें हिस्टोरिकल साइट्स देखना चाहें वो भी मौजूद हैं। इसमें सिख दौर की हिस्टोरिकल बिल्डिंग्स मौजूद हैं, इसमें मुग़ल दौर की हिस्टोरिकल बिल्डिंग्स मौजूद हैं। इसमें जो मॉडर्न इरा चल रहा है उस हवाले से भी नई नई बिल्डिंग्स बन रही है। कदीम और जदीद का इम्तजाज है शहर, कदीम और जदीद का इम्तजाज है और ख़ुसूसी तौर पे जब से ये हमारी नई गवर्नमेंट आई है, CM मरियम नवाज़ शरीफ की, और उनका जो ख़ुसूसी फोकस है वो ब्यूटिफिकेशन के ऊपर है। और उसमें हमारे डिप्टी कमिश्नर सर नवीद अहमद साहब जो शबाना रोज़ मेहनत करते हैं, ख़ुद लीड करते हैं, लीड फ्राम द फ्रंट करते हैं। और उनके आने के बाद से इस शहर में न सिर्फ खूबसूरती में इजाफा हुआ है, नए नए डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं और आप देखेंगे जो आपने खुद ही कहा कि कदीम और जदीद का इम्तजाज है। आपको चंद ही महीनों में ऐसी नई चीज़ें मिलेंगी जो पहले गुजरांवाला की तारीख में कभी नहीं हुई। बहुत ही खुश आइंद है कि पंजाब का बहुत ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट शहर है ये, इंडस्ट्रियल पॉइंट ऑफ व्यू से भी, और मेरा ख्याल है कि गेट वे है बहुत से शहरों के लिए ये। अभी हम इस इमारत के हवाले से ख़ास तौर से बात करेंगे कि इसकी सिग्निफिकेंस क्या थी और अब इसकी क्या अहमियत है। देखें ये डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स जो हैं, ये डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स भी हुआ करती थी। अब ये चूँकि आपको पता है किसी भी ज़िले में जो नुमाइंदा ऑफिस होता है हुकूमत पंजाब को, वो डिप्टी कमिश्नर ऑफिस होता है। तो ये इस वक्त डिप्टी कमिश्नर ऑफिस है जिसमें न सिर्फ डिप्टी कमिश्नर साहब बैठते हैं, एडिशनल DCs बैठते हैं, असिस्टेंट कमिश्नर्स बैठते हैं। इसके साथ साथ हमारी रेवेन्यू की और मुख्तलिफ ब्रांचेस बैठती हैं। तो जितने भी स्ट्रेटिजिक जो डिसीजंस होते हैं, जो काम होते हैं लोगों के, वो इसी इमारत से हो रहे हैं। मैं इसका जो हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव है उस पॉइंट ऑफ व्यू से जानना चाह रही थी, क्योंकि आपने कहा कि ये एज इट इज़ बिल्डिंग है और ये मुझे उस टाइम की कोर्ट फील हो रही है, तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से मैं जानना चाह रही थी। हिस्टोरिकल मैंने बताया जैसे कि ये बिल्कुल वही बिल्डिंग है। ये अब बैठे हैं, ये खड़े हैं यहाँ पर, ये कोर्ट है। ये कोर्ट के तौर पे ही इस्तेमाल होती थी, अभी भी ये डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर की कोर्ट के तौर पे ही इस्तेमाल हो रही है। क्या यहाँ पे ब्रिटिश दौर में बाकायदा जो है वो केसेस की समाअत होती थी? जी बिल्कुल, ना सिर्फ ब्रिटिश दौर में होती थी, उसके बाद ब्रिटिश दौर के बाद जब पाकिस्तान का क़याम हुआ तब से लेके अब तक ये कोर्ट बतौर कोर्ट ही इस्तेमाल हो रही है। इसके साथ ही हमारा एक मीटिंग रूम है, उसका नाम क्लार्क हॉल है और उसकी हालत काफ़ी खस्ता थी। जैसे मैंने बताया, हमारे DC सर को ये क्रेडिट जाता है, उन्होंने उसकी जो बाहर से है उसको वैसे ही प्रिजर्व करवाया और अंदर से चूँकि काफ़ी खस्ता हो गया था, अंदर से उसको हमने एक मॉडर्न लुक दी है ताकि जो लोग यहाँ पर आते हैं उनको एक मॉडर्न और जो एक हिस्टोरिकल एक इम्पेक्ट है, दोनों का इम्तजाज मिले उनको। आपको तशरीफ़ आवरी पे गुजरांवाला में तशरीफ़ आवरी मैं खुश आमदीद कहता हूँ। गुजरांवाला में बहुत सारी तारीख़ी अहमियत की हामिल जो बिल्डिंग्स हैं यहाँ पे मौजूद हैं। शेरांवाला बाग बड़ा एक कदीमी जाना पहचाना नाम है। शेरांवाला बाग में जो बारादरी है, आपने देखा होगा कि बड़ी खस्ता हाली का शिकार थी, उसको वापस उसकी ओरिजिनल सूरत हाल के अंदर उसको बहाल किया गया है। रेलिवेंट जो मिसिंग इंफ्रास्ट्रक्चर था उसको प्रोवाइड करने के लिए डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन और टूरिज़म डिपार्टमेंट पूरी कोशिश कर रहे हैं।
کہ جو بھی لوگ باہر سے آتے ہیں وہاں پہ اس کی جو ہسٹوریکل جو امپورٹنس ہے اس کو دیکھ سکیں, اس کو انجوائے کر سکیں. اور ہماری بھرپور کوشش ہے کہ ہم اس کے ساتھ ساتھ جو ریلیونٹ جو انفراسٹرکچر ہے, جو بیسک فیسلٹیز ہیں وہ ہم پرووائڈ کریں. سو وی آر آن دا رائٹ ٹریک, وی آر ٹرائنگ آور بیسٹ کہ ہم اس ہسٹوریکل ٹریجر کو پروموٹ کرنے کے لیے, اس کو پریزرو کرنے کے لیے, کنزرو کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کریں. تو انشاءاللہ العزیز مزید اس کے اندر بہت سارا جو ویلیو ایڈیشن ہے وہ کیا جا رہا ہے, جو کہ گوجرانوالہ کی جو تاریخی اہمیت ہے اس کو بڑھانے میں, گوجرانوالہ کی پروموشن میں اپنا کردار ادا کرے گا. دیکھیں آج کا جو موجودہ جو گوجرانوالہ ہے, میں اس کو رائزنگ گوجرانوالہ کہتا ہوں. گوجرانوالہ کی بہت ساری ایسی سائٹس جہاں پہ ہمیں ایکسیسیبلٹی کا ایشو تھا, روڈ انفراسٹرکچر, بیسک جو فیسلٹیز تھیں وہ مسنگ تھیں. الحمدللہ موجودہ گورنمنٹ کے دور میں تمام علاقوں کو, وہ بھلے رورل علاقہ ہے یا آپ کا اربن علاقہ ہے, سب سے بڑی کوالٹی یہ ہے کہ تمام علاقوں کو ایکول اٹینشن دی جا رہی ہے. روڈ انفراسٹرکچر آ رہا ہے, بیسک فیسلٹیز وہاں پہ پرووائڈ کی جا رہی ہیں. ماضی میں بالکل تھا کہ بہت ساری ایسی ہسٹوریکل سائٹس تھیں جہاں تک ہماری ایکسیسیبلٹی کا ایشو تھا, روڈ انفراسٹرکچر اور دیگر فیسلٹیز نہیں ہوا کرتی تھیں. الحمدللہ وہ ساری کی ساری بیسک جو فیسلٹیز ہیں اس وقت گورنمنٹ آف پنجاب پرووائڈ کر رہی ہے. میں آپ کو چھوٹی سی مثال, جو ہمارا گردوارہ جو روہڑی صاحب ہے امن آباد کا, اگر آپ لاسٹ ایئر وہاں پہ آئے ہوں تو وہاں پہ روڈ کی جو صورت حال تھی, آپ کو شاید گاڑیوں پہ بھی جانا بڑا مشکل آپ کو ہوا کرتا تھا. اس سال اگر آپ جا کے دیکھیں تو آپ کا کارپوریٹ روڈ ہوگا اور آپ بغیر کسی انٹرپشن کے آپ ود ان فیو منٹس آپ وہاں پہ مین جب جی ٹی روڈ سے اترتے ہیں تو آپ گردوارہ روڑی صاحب میں امن آباد میں آپ پہنچ سکتے ہیں. تو اس طرح کی جتنی ہماری جگہیں ہیں ہم بھرپور کوشش کر رہے ہیں وہاں پہ جو فیسلٹیز ریکوائرڈ ہیں ہم ان کو پرووائڈ کریں, تاکہ ٹورسٹ حضرات جو کہ انٹرنیشنل ٹورسٹ جو آتے ہیں, جو لوکل ٹورسٹ آتے ہیں, بآسانی وہاں پہ پہنچ سکیں. گوجرانوالہ دیکھیں, میں سمجھتا ہوں کہ ایک محبت, امن, شانتی کی سرزمین ہے. گوجرانوالہ کے جو لوگ ہیں بڑے فورتھ کمنگ لوگ ہیں, اور آپ نے دیکھا ہوگا گزشتہ چند برسوں میں یہاں پہ ہزاروں کی تعداد میں پوری دنیا سے جو سکھ یاتری ہیں وہ یہاں پہ آ رہے ہیں. وہ یہاں پہ جتنی ان کے مقدس مقامات ہیں, جو ان کے ہسٹوریکل سائٹس ہیں, بڑا فریلی وہاں پہ جاتے ہیں, لوگ ان کو ویلکم کرتے ہیں اور بڑا بھرپور انداز میں ان کا استقبال کیا جاتا ہے. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ جو تعداد ہے ہر سال ملٹیپلائی ہوتی جا رہی ہے. اگر لاسٹ ایئر ان کی تعداد اگر تھاؤزنڈز میں تھی تو وہ اب ڈبل ہو جائے گی. تو یہ ایک بہت بڑی بیوٹی سے اللہ تعالیٰ نے گوجرانوالہ کو نوازا ہے کہ یہ بڑے پیار کرنے والے لوگ ہیں. اور جس طرح یہاں پہ انٹرنیشنلی, نیشنلی جو اس طرح کے جو لوگ یہاں پہ سکھ یاتری خاص طور پہ جا رہے ہیں, جس طرح ان کو ویلکم کیا جا رہا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ آنے والے سالوں میں تعداد بھی بڑھے گی. اور گوجرانوالہ کا خاص طور پہ پنجاب کے اندر, پاکستان کے اندر ایک بہت اہم مقام ہوگا اس طرح کی ریلیجس ٹوریزم کی پروموشن کے حوالے سے. بہت شکریہ. اور گوجرانوالہ شہر کو دنیا بھر میں ڈیفینیٹلی فیچرز کے ساتھ جو ہے وہ ابھارنے کی ضرورت ہے, کیونکہ یہ ایک بہت ہی رچ شہر ہے اور یہ جو جگہ ہے یہ بھی بہت تاریخی حیثیت کی حامل ہے. یہاں پر اگر آپ اطراف میں کیمرہ مین دکھائے آپ کو تو یہاں پہ جو وینٹیلیشن کا سسٹم ہے اور جو یہاں پر کورٹ کا ایک منظر ہے وہ آپ کو دکھائی دے سکتا ہے کہ کس طرح سے یہاں پر عدالتیں لگائی جاتی تھیں, اور برطانوی دور ہی کے یہاں پہ جو ہمیں فیچرز ہیں وہ دکھائی دے رہے ہیں. آپ کو یہ بھی ہم بتاتے چلیں کہ گوجرانوالہ کی تاریخی حیثیت کے پوائنٹ آف ویو سے کہ ایک زمانے میں گوجرانوالہ جو ہے وہ پنجاب کا کیپٹل سٹی ہوا کرتا تھا. یہ شاید بہت کم لوگ جانتے ہیں کہ گوجرانوالہ بھی کبھی کیپٹل سٹی رہ چکا ہے. ابھی لاہور جو ہے وہ پنجاب کا دل کہا جاتا ہے, لیکن کسی زمانے میں گوجرانوالہ کو یہی حیثیت حاصل تھی. اور یہ میرا خیال ہے کہ تمام گوجرانوالہ کے لوگوں کے لیے بھی پراؤڈ مومنٹ ہے اس چیز کو جاننا, اور میرا خیال ہے کہ اس چیز کو پوری دنیا میں بتانا جو ہے وہ بھی اس شہر کے ساتھ جو ہے وہ سب سے بڑا انصاف ہوگا. آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی اپنی رائے سے آگاہ ضرور کیجیے گا, اور گوجرانوالہ کا جب بھی کبھی آپ وزٹ کریں تو ضرور آئیے, کیونکہ ہسٹوریکل پوائنٹ آف ویو سے یہ بہت ریچ ہے. یہاں پر بہت سی عمارتیں ہیں جو ڈیفینیٹلی ہم آپ کو فردن دکھاتے رہیں گے. تو وزٹ کیجیے, گوجرانوالہ کی ٹورزم جو ہے اس میں اپنا حصہ جو ہے اپنا کردار ادا کیجیے. اپنے میزبان نسرین بٹ کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.